आज से तकरीबन 1000 साल पहले एक बहुत बड़ा काफिला मुसलमानों के कैपिटल दमिश्क से हज करने के लिए मक्का की तरफ जा रहा था। लेकिन जैसे ये काफिला फलस्तीन पहुंचा, इस काफिले पर एक बहुत ही जालिम बादशाह ने हमला कर दिया, काफिले का सारा माल लूट लिया और काफिले के लोगों को टॉर्चर करने लगा, यहां तक कि उसने औरतों को भी नहीं छोड़ा। लेकिन ये इस आदमी की बहुत बड़ी गलती थी, क्योंकि इस काफिले के अंदर पूरे मुसलमान दुनिया की सबसे पावरफुल औरत भी थी। एक आदमी ये खबर लेकर वापस दमिश्क पहुंचा और दमिश्क पहुंचते ही वो सीधा बादशाह के दरबार पहुंचा और उसने बादशाह को बताया कि किस तरह इस जालिम आदमी ने आपकी बहन और मुसलमानों पर जुल्म किए हैं। इस औरत का भाई कोई आम आदमी नहीं था, बल्कि वो पूरी मुसलमान दुनिया का सबसे बड़ा बादशाह था और उसका नाम था सुल्तान सलाहुद्दीन अय्यूबी। और यहां से सलाहुद्दीन अय्यूबी ने फलस्तीन को दोबारा फतह करने की तैयारी शुरू की। और कहा जाता है हमले से पहले सलाहुद्दीन फलस्तीन की हिस्ट्री को गौर से पढ़ने लगा। बट वेट, फलस्तीन को तो इससे पहले ही हजरत उमर ने फतह कर लिया था, तो फिर आखिर फलस्तीन मुसलमानों के हाथ से निकला कैसे? फलस्तीन जेरूसलम का इस्लाम के साथ बहुत ही गहरा रिश्ता है, क्योंकि फलस्तीन वो इलाका है जहां अल्लाह ने अपने सबसे ज्यादा पैगंबर भेजे, इब्राहिम अलैहिस्सलाम, दाऊद अलैहिस्सलाम और ईसा अलैहिस्सलाम जैसे पैगंबर। और फलस्तीन के अंदर जेरूसलम वो शहर है जिसे दुनिया के 3 बड़े रिलीजन्स अपनी होली सिटी समझते हैं। बल्कि आज से 1400 साल पहले जब रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मक्का में थे, अल्लाह ने उन्हें एक ही रात में मक्का से जेरूसलम पहुंचाया, जहां उन्होंने बैतुल मक़दस में खड़े होकर अपने से पहले आने वाले सारे पैगंबरों की इमामत की, जिसके बाद यहीं से आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने एक ही रात में आसमानों का सफर किया। लेकिन जब तक आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम दुनिया में थे, मुसलमान कभी भी जेरूसलम तक नहीं पहुंच सके। उस जमाने के फलस्तीन पर एक बहुत बड़ी सुपर पावर का राज था, द ग्रेट रोमन एम्पायर। लेकिन आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अपनी जिंदगी में मुसलमानों को पहले ये बता दिया था कि एक दिन मुसलमान पैगंबरों के शहर जेरूसलम को जरूर फतह करेंगे। और बिल्कुल ऐसा ही हुआ। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के बाद पहले खलीफा अबू बकर रज़ियल्लाहु अन्हु ने रोमन एम्पायर पर हमला कर दिया, जिसके बाद दूसरे खलीफा उमर बिन खत्ताब रज़ियल्लाहु अन्हु ने रोमन और पर्शियन एम्पायर को क्रश कर दिया और मुसलमानों की फौजें सीधा फुल स्पीड जेरूसलम के पास पहुंची और जेरूसलम को हर तरफ से घेर लिया। ये देखकर जेरूसलम का लीडर रोमन एम्पायर के बादशाह से मदद की भीख मांगने लगा। लेकिन हजरत उमर ने रोमन एम्पायर की कमर ऐसे तोड़ी थी कि रोमन एम्पायर के बादशाह ने जेरूसलम की कोई मदद नहीं की। ये देखकर जेरूसलम के लीडर ने ऐलान किया कि अगर खलीफा उमर खुद मेरे पास आएगा तो मैं जेरूसलम बगैर किसी जंग के मुसलमानों के सामने सरेंडर कर दूंगा। जब हजरत उमर को मदीना में इस बात का पता चला, उन्होंने फौरन मदीना में हजरत अली को अपनी जगह मुसलमानों का लीडर बनाया और खुद जेरूसलम की तरफ रवाना हुए। जेरूसलम के लीडर ने हजरत उमर की सादगी को देखकर जेरूसलम उनके सामने सरेंडर कर दिया। इस तरह खलीफा उमर रज़ियल्लाहु अन्हु मुसलमानों को लेकर पहली बार एक कतरा भी खून का बहाए बगैर पैगंबरों के शहर जेरूसलम एंटर हुए,
جس کے بعد حضرت عمر جروسلم کے اندر بیت المقدس پہنچے۔ بیت المقدس وہی جگہ تھی جہاں اس سے ہزاروں سال پہلے سلیمان علیہ السلام نے ایک بہت بڑی مسجد بنائی تھی، جسے اس کے بعد 2 دفعہ بہت ہی بری طرح تباہ کر دیا گیا تھا۔ اور اب جب خلیفہ عمر وہاں پہنچے، وہاں کوئی بھی مسجد نہیں تھی، بلکہ اسے ایک کچرے کا ڈھیر بنایا ہوا تھا۔ اسی لیے سب سے پہلے حضرت عمر نے یہ جگہ صاف کرائی اور پھر یہاں لکڑیوں سے ایک چھوٹی سی سمپل مسجد بنائی۔ حضرت بلال رضی اللہ عنہ نے اذان دی اور مسلمانوں نے یہاں پہلی بار نماز پڑھی۔ حضرت عمر کی یہ چھوٹی سی مسجد آج ایک بہت گرینڈ مسجد ہے، جسے مسجد الاقصی کہا جاتا ہے۔ حضرت عمر کے بعد مسلمانوں کے نئے خلیفہ حضرت عثمان بنے، جنہوں نے جروسلم شہر کو اور بھی ڈیولپ کیا۔ یہاں بڑے بڑے کنویں بنائے اور نئی سڑکیں بنائی۔ اور حضرت عثمان کے دور میں فلسطین اور اس سارے علاقے کے گورنر کا نام معاویہ رضی اللہ عنہ تھا۔ حضرت عثمان کے بعد مدینہ کے سارے مسلمانوں نے اپنا نیا خلیفہ حضرت علی رضی اللہ عنہ کو بنایا۔ حضرت علی کی حکومت پورے خلافت میں پھیل گئی، سوائے ایک علاقے کے، شام، جس میں فلسطین بھی شامل تھا، کیونکہ یہاں کے گورنر معاویہ رضی اللہ عنہ نے خلیفہ علی رضی اللہ عنہ کے ہاتھ پر بیعت نہیں کی تھی، اور یہاں سے اسلام کی پہلی سول وار شروع ہوئی، جس کے بعد حضرت علی کی پوری خلافت میں فلسطین ان کے کنٹرول سے باہر رہا۔ حضرت علی کے بعد مسلمانوں نے اپنا نیا خلیفہ حضرت حسن رضی اللہ عنہ کو بنایا، لیکن جیسے ہی حضرت حسن یہاں خلیفہ بنے، وہاں معاویہ رضی اللہ عنہ نے اپنی خلافت کی بیعت لینا شروع کی، اور انہوں نے اپنے اس خلافت کی بیعت کہیں اور نہیں بلکہ جروسلم شہر کے اندر لی۔ اس کے کچھ ہی عرصے بعد حضرت حسن رضی اللہ عنہ نے آخر مسلمانوں کی اس سول وار کو ختم کرنے کے لیے اپنی خلافت چھوڑ دی، جس کے بعد حضرت معاویہ پوری دنیا کے مسلمانوں کے نئے لیڈر بنے، اور مسلمانوں میں ایک خاندان کی حکومت شروع ہوئی، بنو امیہ۔ حضرت معاویہ کے بعد ان کا بیٹا یزید بادشاہ بنا، اور یزید کے بادشاہ بنتے ہی مسلمانوں میں ایک بار پھر ایک بہت بڑی سول وار شروع ہوئی۔ اور اسی یزید کے دور میں اسلام کا سب سے دردناک واقعہ پیش آیا، کربلا، جس میں یزید کی فوجوں نے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے خاندان اہل بیت کے بہت سارے ممبرز کو بے رحمی سے شہید کر دیا۔ کربلا کے بعد مسلمانوں کے اندر یہ سول وار اسی طرح چلتی رہی، اور یہ ایک بہت بڑی کنفیوژن تھی کہ آخر یہ سول وار کون جیتے گا۔ اس کے کچھ ہی عرصے بعد ایک آدمی آخر اس پوری سول وار کو جیت گیا، بنو امیہ خاندان کا بادشاہ عبد الملک۔ آج بہت سارے لوگ اس عبد الملک کو نہیں جانتے، لیکن عبد الملک اس زمانے میں ایک بہت ہی طاقتور بادشاہ تھا، جس نے بادشاہ بننے کے بعد جروسلم کے شہر میں ایک بہت ہی فیمس بلڈنگ بنائی، جو آج تک اپنی جگہ پر کھڑی ہے، اور یہ آج تک دنیا کی سب سے مشہور بلڈنگز میں سے ایک ہے، دا ڈوم آف دا راک۔ یہ بلڈنگ ڈوم آف دا راک پہلی اسلامک بلڈنگ تھی جس کے اوپر ایسا گول گنبد ڈوم بنایا گیا تھا، اور یہیں سے، اسی بلڈنگ سے مسلمانوں میں ایک ایسا ٹرینڈ شروع ہوا جو آج تک چلا آ رہا ہے کہ آلموسٹ ساری مسجدوں پر اسی طرح ڈومز بنائے جاتے ہیں۔ کہا جاتا ہے عبد الملک نے یہ بلڈنگ بنا کر اس کے اندر کچھ قرآن کی آیتیں لکھی، اور اس کے ساتھ ساتھ اس بلڈنگ کے اندر بڑا سا اپنا نام لکھوایا، جس کے بعد عبد الملک نے حضرت عمر کی بنائی ہوئی مسجد الاقصی کو ایک بہت بڑی گرینڈ مسجد بنائی۔ فلسطین اس کے بعد آنے والے کئی سالوں تک اسی طرح بنو امیہ خاندان کے کنٹرول میں رہا، لیکن آخر امیہ خاندان کو چیلنج کرنے کے لیے ایک نیا خاندان کھڑا ہوا، جنہوں نے تیزی سے پوری امیہ خلافت کو ختم کر دیا، اور اسی طرح مسلمانوں میں ایک نئی خلافت بنی، عباسی خلافت، جس کے بعد آنے والے کئی سالوں تک فلسطین اب عباسیوں کے کنٹرول میں رہا۔ لیکن جیسے کہ ہمیشہ ہوتا ہے، آہستہ آہستہ عباسی خلافت کی طاقت ٹوٹنے لگی،
اور عباسی خلافت کا کنٹرول کمزور ہونے لگا. اسی لیے آہستہ آہستہ عباسی خلافت ٹوٹنے لگی اور آخر مسلمانوں کی یہ خلافت کئی چھوٹے چھوٹے ٹکڑوں میں بٹ گئی. اب یہاں سے کہانی تھوڑی مشکل ہونے والی ہے. مسلمان اب جب بہت سارے چھوٹے حصوں میں بٹ چکے تھے تو اس ٹوٹے ہوئے خلافت میں بھی مسلمانوں کی 2 ایمپائرز ایسی تھی جن کے پاس سب سے زیادہ طاقت تھی. اور ان 2 مسلمان ایمپائرز کا آپس میں کمپٹیشن چل رہا تھا کہ ان دونوں میں سے کون فلسطین پر قبضہ کرے گا. تو اب مسلمان فلسطین کو فتح کرنے کے لیے آپس میں ایک دوسرے کے ساتھ ہی لڑ رہے تھے. اسی لیے آنے والے کئی سالوں تک فلسطین کبھی ایک ایمپائر کے پاس ہوتا تھا اور کبھی دوسری ایمپائر کے پاس. آخر ایک سال ان 2 بڑی ایمپائرز سلجوق اور فاطمیدز کی فلسطین کے لیے ایک بہت بڑی جنگ ہوئی. یہ جنگ اتنی خطرناک تھی کہ اس کی وجہ سے پیغمبروں کا شہر جروسلم، جسے اس سے پہلے مسلمان خلیفاؤں نے بہت زیادہ ڈیولپ کیا تھا، اب ان مسلمانوں کی ہی جنگوں کی وجہ سے تباہ ہو گیا. اس کی دیواریں اور ٹاورز بہت ہی کمزور ہو گئے تھے. اب جب مسلمان آپس میں ایک دوسرے کے ساتھ اتنی بڑی بڑی جنگیں لڑ رہے تھے اور لڑ لڑ کر فلسطین کو بہت ہی کمزور کر دیا تھا، مسلمانوں کو بالکل پتا نہیں تھا کہ ان کی انہی لڑائیوں کی وجہ سے آگے ان کے ساتھ کیا ہونے والا ہے. جب مسلمان آپس میں لڑ رہے تھے، یہاں سے بہت دور یورپ کا سب سے طاقتور آدمی مسلمانوں کی ان جنگوں کو بہت ہی غور سے دیکھ رہا تھا. یہ وہ آدمی تھا جس کے سامنے یورپ کے بڑے بڑے بادشاہ اپنا سر جھکاتے تھے اور یورپ کا ہر عام آدمی اسے ہی اپنا لیڈر مانتا تھا، اور اس کا نام تھا پوپ اربن II. جیسے ہی وہ نیا پوپ بنا، وہ اپنی پہلی سپیچ کے لیے اپنے تخت پر چڑھا اور اپنی سپیچ میں اس نے یورپ کے کرسچنز کو زندگی کا ایک نیا مقصد دیا: فلسطین. یہ اتنی امپورٹنٹ سپیچ تھی کہ اسی سپیچ کی وجہ سے آنے والے 200 سال تک مسلمانوں اور کرسچنز کے درمیان تاریخ کی سب سے بڑی جنگیں ہوئی، جو آج تک پوری دنیا کو یاد ہے اور جن کا نام تھا The Crusade. پوپ اربن نے اپنی سپیچ شروع کی: اے لوگو سنو، آج میں یہ اعلان کرتا ہوں، یورپ کا جو بھی کرسچن اس نئی ہولی جنگ میں ہمارا ساتھ دے گا، اس کی زندگی کے پچھلے سارے گناہ معاف کر دیے جائیں گے اور وہ سیدھا جنت میں جائے گا. پوپ کی ان باتوں نے کرسچنز کے اندر ایک نئی آگ بھڑکائی تھی، اور پوپ کی ان باتوں سے کرسچنز مسلمانوں کے ساتھ ایک بہت بڑی جنگ کے لیے تیار ہوئے. اس سپیچ کے بعد پوپ نے اپنے خاص لوگوں کو پورے یورپ میں پھیلا دیا. یہ لوگ ہر جگہ جا کر یورپ کے عام لوگوں کو مسلمانوں کے خلاف جنگ کے لیے بھڑکاتے رہتے تھے، جس میں یہ لوگ بہت سارے جھوٹ بھی بولتے تھے کہ مسلمان فلسطین میں کرسچنز پر بہت ظلم کرتے ہیں، اور کرسچنز کے سب سے ہولی چرچ میں مسلمانوں نے گھوڑے اور کتے باندھے ہوئے ہیں. آخر ان باتوں سے آہستہ آہستہ یورپ کے کرسچنز مسلمانوں سے جنگ کے لیے تیار ہونے لگے. یہ دیکھ کر پوپ نے پورے یورپ میں اعلان کیا کہ اگلے سال ہم سب مل کر مسلمانوں کے فلسطین پر حملہ کریں گے اور اسے چھین لیں گے. اب جب پوپ یورپ میں اس فوج کو تیار کر رہا تھا، اچانک یورپ کے چھوٹے سے گاؤں سے ایک بوڑھا سا غریب اور فقیر آدمی اپنا گدھا لے کر اکیلے فلسطین کی طرف روانہ ہوا. راستے میں یہ فقیر ہر گاؤں میں کھڑے ہو کر زور زور سے لوگوں سے کہتا تھا کہ ہم اگلے سال نہیں بلکہ آج ہی فلسطین فتح کریں گے. چلو میرے ساتھ. اس فقیر کی باتیں سن کر لوگ بہت موٹیویٹ ہوئے اور آہستہ آہستہ اس کے ساتھ اس سفر میں جڑنے لگے، اور آخر اس بڈھے کے ساتھ اتنے لوگ جڑ گئے کہ اس کے اور اس کے گدھے کے پیچھے 20,000 کی فوج چل رہی تھی. لیکن یہ کوئی فوج نہیں تھی، بلکہ صرف عام لوگ تھے جو اپنے گھروں سے کھلاڑیاں، ہتھوڑے اور بیلچے لے کر مسلمانوں سے فلسطین چھیننے جا رہے تھے. تو آف کورس
जैसे ये लोग मुसलमानों के इलाकों में एंटर हुए, थोड़ी ही देर में इन्हें समझ आ गई कि यहाँ आकर इन्होंने बहुत बड़ी गलती की है, क्योंकि अब तक इनका ख्याल था कि मुसलमान दुनिया भी यूरोप की तरह एक गरीब इलाका है, लेकिन यहाँ पहुंचते ही इन्हें समझ आ गई कि ऐसा बिल्कुल नहीं। मुसलमान उस जमाने में दुनिया के सबसे बड़े सुपर पावर थे और मुसलमानों की टेक्नोलॉजी दुनिया की सबसे टॉप पर थी। जिस तरह आज यूरोप के शहरों को देखकर मुसलमान हैरान होते हैं, उसी तरह ये लोग उस जमाने में यूरोप से आकर मुसलमानों के शहरों को देखकर हैरान हुए। तो अब अपने बेलचे और कुल्हाड़ियां लेकर जैसे ये लोग थोड़ा आगे बढ़े, अचानक मुसलमानों की ऑर्गेनाइज्ड फौज ने इन्हें हर तरफ से घेर लिया और कुछ ही घंटों में इस 20,000 की फौज को खत्म कर दिया। मुसलमानों ने इनको इतनी आसानी से मारा था कि ये खबर पूरे यूरोप में फैल गई। इसीलिए अगले साल पोप ने ऐसी बेलचे और खिलाड़ियों वाली फौज नहीं, बल्कि एक बहुत बड़ी 1.5 लाख लोगों की ऑर्गेनाइज फौज बनाई। मुसलमानों में इतनी ताकत नहीं थी कि वो एक ही टाइम में इतनी बड़ी फौज से लड़ सके, क्योंकि अब मुसलमान वो पुरानी एक खिलाफत नहीं थी, बल्कि बहुत छोटे छोटे हिस्सों में टूट चुके थे। इसीलिए ये फौज यूरोप से रवाना हुई और आहिस्ता आहिस्ता मुसलमानों को मारते हुए फलस्तीन की तरफ बढ़ती गई और तेजी से फलस्तीन के ये सारे इलाके फतह कर लिए। और आखिर मार्च करते करते ये फौज पैगंबरों के शहर जेरूसलम पहुंची और उसे हर तरफ से घेर लिया। जेरूसलम से पहले ही मुसलमानों की आपस की लड़ाइयों की वजह से इतना कमजोर हो चुका था कि अब मुसलमान इसे बचा नहीं सके। और कुछ ही देर में जैसे ये फौज एंटर हुई, उन्होंने सीधा सबसे पहले एक मैसेंजर यूरोप अपने पोप की तरफ भेजा। कहा जाता है कई दिन सफर करके जैसे ये मैसेंजर अपने पोप के पास पहुंचा, इससे कुछ ही देर पहले पोप मर चुका था। मतलब पोप अर्बन ने कभी अपना ख्वाब पूरा होते हुए नहीं देखा। अब तक सबको लग रहा था कि क्रिश्चियंस की ये फौज एक होली फौज है जो अपने लिए नहीं बल्कि अपने खुदा के लिए लड़ रही है। लेकिन यहाँ पर सबको समझ आने लगी कि ये क्रूसेडर्स कोई होली फौज नहीं बल्कि एक टेररिस्ट ऑर्गेनाइजेशन है, क्योंकि कहा जाता है जेरूसलम पर कब्जे के बाद क्रूसेडर्स ने सिर्फ 10 दिन के अंदर अंदर 1 लाख मुसलमानों को शहीद कर दिया, जिसमें औरतें, बच्चे और बड़े बड़े स्कॉलर्स भी शामिल थे। कहा जाता है मस्जिद अक्सा और उसके आसपास मुसलमानों का इतना खून बह रहा था कि अगर कोई इस खून में खड़ा हो जाए तो ये खून उसके घुटनों तक पहुंचता था। फलस्तीन के यहूदी भी, जो अब तक मुसलमानों के अंडर बहुत अच्छी जिंदगी गुजार रहे थे, इन क्रूसेडर्स ने उन्हें भी नहीं छोड़ा और जेरूसलम के यहूदियों को भी मारने लगे। कहा जाता है इनसे जान बचाकर यहूदियों के औरतें और बच्चे अपने टेंपल में छुप गए और दरवाजे बंद कर दिए। लेकिन ये देखकर क्रूसेडर्स ने इन्हें निकालने के बजाय बाहर से पूरे टेंपल को ही आग लगा दी और सारे यहूदी जलकर राख हो गए। अब जब मुसलमान और यहूदी मर चुके थे तो क्रूसेडर्स के ये सारे जुल्म खुद अपने क्रिश्चियंस ने ही लिखे हैं। एक क्रूसेडर खुद कहता है कि उस दिन हमने इतने मुसलमानों को मारा था कि मुसलमानों के खून से हमारे जिस्म लाल हो चुके थे, और फिर इसी तरह खून से भरे हुए हम अपने चर्च गए और वहां हमने अपने खुदा से कहा कि आज हमने मुसलमानों से अपना बदला पूरा कर दिया है। इस तरह वो जेरूसलम जिसे इससे 400 साल पहले खलीफा उमर बिन खत्ताब रज़ियल्लाहु अन्हु ने एक कतरा खून का बहाए बगैर फतह किया था, आज 400 साल बाद इन क्रिश्चियंस ने लाखों लोगों को मारकर उसे मुसलमानों से छीन लिया। फलस्तीन इस तरह आसानी से छिन जाना मुसलमानों के लिए बहुत ही शर्म की बात थी, लेकिन इस दौर में फलस्तीन का जाना लाजमी था ताकि मुसलमानों को पता चले कि उनकी आपस की जंगों की वजह से आज उनकी दुनिया में कोई औकात नहीं रही। क्योंकि फलस्तीन के जाते ही आहिस्ता आहिस्ता दुनिया के हर मुसलमान को समझ आने लगी कि हमारी आपस की जंगों की वजह से आज हम इस हाल तक पहुंचे हैं, और यहां से अब मुसलमानों की बारी थी कि वो आपस की दुश्मनियां तोड़कर एक हो जाए
اور دوبارہ فلسطین پر حملہ کر کے اسے فتح کریں۔ اور ایسا ہی ہوا۔ یہاں سے مسلمانوں کے سب سے بڑے لیڈرز میں سے ایک صلاح الدین ایوبی کا وقت شروع ہوتا ہے۔ لیکن ویٹ، صلاح الدین وہ اکیلا آدمی نہیں تھا جس نے جروسلم کو دوبارہ فتح کرنے کی کوشش کی تھی، بلکہ صلاح الدین ایوبی سے پہلے بھی کچھ بادشاہ ایسے تھے جو فلسطین کے لیے ان کروسیڈر سے لڑے تھے۔ یہاں سے کہانی میں ایک بہت بڑا ٹویسٹ آتا ہے۔ جیسے ہی کروسیڈرز نے جروسلم پر قبضہ کیا، اس کے بعد جو بھی مسلمان لیڈر فلسطین کے لیے آواز اٹھاتا تھا، اچانک وہ غائب ہو جاتا تھا یا اسے مار دیا جاتا تھا۔ اسی لیے اچانک مسلمان دنیا میں بڑے بڑے جنرلز اور لیڈرز بالکل خاموشی سے قتل ہونے لگے۔ کسی کو سمجھ نہیں آ رہی تھی کہ آخر یہ ہو کیا رہا ہے اور یہ کر کون رہا ہے، لیکن چاہے جتنا بھی بڑا آدمی ہو اسے آسانی سے مار دیا جاتا تھا۔ تو اب کوشچن یہ ہے، آخر یہ لوگ تھے کون؟ ان لوگوں کو جانا جاتا تھا ان کے بہت ہی یونیک نام سے، الحشاشون، جنہیں انگلش میں کہا جاتا تھا دی اسیسنز۔ یہ ایسے ٹرینڈ وارئرز تھے کہ ان کے لیے کہیں بھی کسی کو بھی مارنا کوئی مسئلہ نہیں تھا، چاہے وہ جتنا بھی بڑا آدمی کیوں نہ ہو۔ انہیں بس اپنے لیڈر کے ایک اشارے کا انتظار ہوتا تھا، اور ان کا یہ نام حشاشین، حشیش سے نکلا تھا، جو ایک بہت ہی فیمس نشہ ہے۔ اور انہیں یہ اس لیے کہا جاتا تھا کیونکہ جب بھی یہ اپنے ٹارگٹ پر حملہ کرتے تھے، اس سے پہلے انہوں نے بہت زیادہ حشیش کا نشہ کیا ہوتا تھا۔ اور کہا جاتا ہے اپنے ٹارگٹ کو مارتے یہ سب اپنے ہیڈ کوارٹر میں جمع ہوتے تھے، اور پھر وہاں ایک بہت بڑی حشیش پارٹی ہوتی تھی۔ ان حشاشین مسلمانوں کے چھوٹے جنرل سے لے کر خلیفاؤں تک کو اسیسینیٹ کیا تھا، اور یہ اپنے ٹارگٹس کو اتنی بری طرح قتل کرتے تھے کہ ایک بار ایک مسلمان شہر میں ایک عورت پکڑی گئی، اور جب اس کے گھر کی تلاشی لی گئی تو پتا چلا کہ یہ عورت بھی حشاشین کی ممبر ہے، کیونکہ اس کے بیڈ کے نیچے اس عورت نے ایک کنواں بنایا ہوا تھا، اور جب اس کے بیڈ کو ہٹایا گیا اس کے نیچے 40 لاشیں پڑی ہوئی تھی۔ یہاں تک کہ مسلمانوں کے شہروں میں یہ بات مشہور ہو چکی تھی کہ جو بھی آدمی رات تک اپنے گھر نہیں پہنچا تو سمجھو وہ گیا، کیونکہ رات کے اندھیرے میں ساری سڑکوں پر صرف حشاشین کا کنٹرول ہوتا تھا۔ اور ایسا نہیں تھا کہ کسی نے ان کو روکنے کی کوشش نہیں کی۔ جب ایک مسلمان بادشاہ نے حشاشین پر حملے کی کوشش کی، اور اگلے دن جب وہ اپنے کیمپ میں نیند سے اٹھا، اس نے دیکھا کہ اس کے سر کے پاس ایک کاغذ اور خنجر لگا ہوا ہے، جس میں کلیئرلی لکھا ہوا تھا کہ اگر تم اپنی حرکتوں سے باز نہیں آئے تو اگلی بار یہ خنجر تمہاری گردن پہ ہوگا۔ اب جب ایک طرف فلسطین مسلمانوں کے ہاتھ سے نکل چکا تھا، مسلمان چھوٹے چھوٹے حصوں میں ٹوٹے ہوئے تھے، اور راتوں کو سڑکوں پر حشاشین کا کنٹرول ہوتا تھا۔ اچانک ایک دن ایک قافلہ مسلمانوں کے ایک شہر سے دوسرے شہر کی طرف جا رہا تھا۔ اس قافلے کے سردار کو کچھ ہی دن پہلے اس کے شہر سے زبردستی بھگا دیا گیا تھا، اور اب جب یہ قافلہ رستے میں تھا، اسی سفر کے درمیان اس سردار کا بیٹا پیدا ہوا۔ لیکن اپنے بیٹے کے پیدائش پر خوش ہونے کی بجائے یہ سردار اتنے غصے میں تھا کہ اس نے کہا یہ میرا بیٹا ایک منحوس بچہ ہے، کیونکہ اس کے پیدا ہوتے ہی ہمیں اپنے شہر سے نکال دیا گیا ہے۔ بلکہ کہا جاتا ہے اس سردار نے ایک بار اپنے بیٹے کو مارنے کا بھی سوچا، لیکن آخر اس سردار کو اس کے دوست نے روک دیا اور کہا ایسا نہ کرے، اس بچے کی کوئی غلطی نہیں ہے اور نہ ہی یہ کوئی منحوس بچہ ہے، اسے زندہ رہنے دے، کیا پتا آگے جا کر یہی بچہ آپ کی آنکھوں کی ٹھنڈک بنے، اور کیا پتا یہ ایک زمانے میں ایک بہت بڑا بادشاہ بنے۔ اس آدمی کی بات بالکل صحیح تھی، کیونکہ آگے جا کر ایسا ہی ہوا۔ یہ بچہ آگے جا کر مسلمانوں کا سب سے بڑا بادشاہ بنا، اور اس بچے کا نام تھا سلطان صلاح الدین ایوبی۔ اسی طرح یہ قافلہ آگے بڑھتا رہا اور آخر ایک نئے علاقے میں انٹر ہوا، اور اس نئے علاقے پر زنگیوں کا راج تھا، اور اسی نئی ایمپائر میں آہستہ آہستہ صلاح الدین بڑا ہوتا گیا۔ صلاح الدین جب بڑا ہو رہا تھا، مسلمان دنیا کمزور تو تھی،
लेकिन अब भी दुनिया में इस्लाम का गोल्डन एज चल रहा था और मुसलमानों के हर शहर में बड़ी बड़ी लाइब्रेरीज थी और दुनिया के सबसे बड़े स्कॉलर्स मुसलमान ही थे। सलाहुद्दीन के लिए सबसे अच्छी बात यह थी कि वो जहां पर बड़ा हो रहा था उस इलाके का बादशाह एक बहुत ही नेक आदमी था जो अपने लोगों का बहुत ज्यादा ख्याल रखता था और उसका नाम था सुल्तान नूरुद्दीन जंगी। नूरुद्दीन वो बादशाह था जिसने फलस्तीन दोबारा फतह करने की सबसे बड़ी कोशिश की थी। इसीलिए नूरुद्दीन ने पूरी दुनिया से मुसलमानों के बड़े बड़े स्कॉलर्स को अपने कैपिटल दमिश्क बुलाया था ताकि ये स्कॉलर्स मुसलमानों की नई जनरेशन को, मतलब उस जमाने की जेन जी को, इस्लाम के बड़े बड़े हीरोज के बारे में सिखा सके और उनके जहनों में ये ख्वाब डाल सके कि एक दिन वो जेरूसलम को दोबारा फतह करें। अब जब ये स्कॉलर्स नई जनरेशन को पढ़ा रहे थे, इन्हीं बच्चों में से एक सलाहुद्दीन अयूबी भी था और यहीं से सलाहुद्दीन को अपनी जिंदगी का मकसद मिला। ये वही जगह थी जहां सलाहुद्दीन ने पहली बार किताबों में रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के बारे में पढ़ा कि किस तरह उन्होंने मुश्किलों से निकलकर मदीना की रियासत बनाई थी, किस तरह अबू बकर रज़ियल्लाहु अन्हु हर मुश्किल वक्त में आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के साथ खड़े थे, किस तरह खलीफा उमर बिन खत्ताब रज़ियल्लाहु अन्हु ने उस जमाने की सुपर पावर्स को क्रश कर दिया था, किस तरह उस्मान रज़ियल्लाहु अन्हु ने अपनी सारी दौलत आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के कदमों में बिछा दी थी और किस तरह मौला अली रज़ियल्लाहु अन्हु इस्लाम की हर जंग में शेर की तरह लड़े थे। और कहा जाता है पढ़ने लिखने के साथ साथ सलाहुद्दीन बचपन से ही घोड़े और तलवार चलाने की भी ट्रेनिंग ले रहे थे और तलवार की ये ट्रेनिंग वो किसी और से नहीं बल्कि अपने ही चचा शिरकू से लेता था। सलाहुद्दीन का ये चचा शिरकू कोई आम आदमी नहीं बल्कि उस जमाने के सबसे बड़े बादशाह नूरुद्दीन जंगी का एक बहुत बड़ा और खास जनरल था। और आखिर जब इसी शहर दमिश्क में सलाहुद्दीन की उम्र 30 साल हुई, बादशाह नूरुद्दीन ने सलाहुद्दीन के चचा शिरकू को इजिप्ट फतह करने का हुक्म दिया। लेकिन जाने से पहले शिरकू अपने ही भतीजे सलाहुद्दीन को भी साथ लेकर गया जिसे उसने खुद ट्रेन किया था। अब जब सलाहुद्दीन और उसके चाचा एक बहुत बड़ी फौज लेकर इजिप्ट की तरफ जा रहे थे, यहां पर मसला यह था कि इजिप्ट की फौज बहुत ही बड़ी थी, इसीलिए शिरकू की फौज में कुछ लोग घबराने लगे, जिसे देखकर सलाहुद्दीन और शिरकू ने सारे जनरल्स की मीटिंग बुलाई। इस मीटिंग में कुछ जनरल्स बार बार शिरकू से कह रहे थे कि हमें यह जंग नहीं करनी चाहिए क्योंकि सामने इजिप्ट की फौज हमसे बहुत ज्यादा बड़ी है। इस मीटिंग में इन जनरल्स की आंखों में ऐसी बेगैरती देखकर सलाहुद्दीन खड़ा हुआ और अपने चचा से कहा कि यहां जो कोई भी ये कह रहा है कि उसे जंग नहीं करनी तो वो वापस जाए और अपने बीवी और बच्चों के साथ घर में छुप कर बैठे। इस यंग सलाहुद्दीन के जज्बे को देखकर शिरकू ने अपने जनरल से कहा, आपने सबसे पहले घबराना नहीं है। इसी के साथ ये फौज इजिप्ट की तरफ रवाना हुई और एक बहुत सख्त जंग के बाद आखिर पूरा इजिप्ट फतह कर लिया, जिसके बाद सलाहुद्दीन का चचा पूरे इजिप्ट का गवर्नर बना। लेकिन जैसे ही वो गवर्नर बना उसके सिर्फ 2 महीने बाद सलाहुद्दीन का ये चचा फौत हो गया और उसके फौत होते ही सारे जनरल्स ने मिलकर सलाहुद्दीन अयूबी को सिर्फ 32 साल की उम्र में पूरे इजिप्ट का गवर्नर बना दिया। अब जब सलाहुद्दीन इजिप्ट में नूरुद्दीन जंगी का गवर्नर बना, इसी के साथ नूरुद्दीन जंगी पूरी इस्लामिक दुनिया का सबसे बड़ा बादशाह बना। और अब वक्त आ चुका था कि फाइनली नूरुद्दीन अपने ख्वाब को पूरा करने के लिए आगे बढ़े और फलस्तीन को दोबारा फतह करे। जिसके बाद कहा जाता है नूरुद्दीन जंगी ने एक बहुत खूबसूरत मिंबर तैयार कराया और सबसे कहा कि जब मैं फलस्तीन फतह करूंगा इंशाअल्लाह मैं खुद ये मिंबर मस्जिद अक्सा के अंदर रखवाऊंगा। तो
تو اب جب نور الدین حملے کی تیاریاں کر ہی رہا تھا، اچانک ایک دن اس کی طبیعت خراب ہونے لگی اور اس کے کچھ ہی دن بعد نور الدین اس دنیا سے چلا گیا اور وہ فلسطین فتح کرنے کا اپنا خواب پورا نہیں کر سکا۔ نور الدین کے جانے کے بعد وہی ہوا جو خلافت راشدہ کے بعد مسلمانوں میں ہمیشہ ہوتا ہے۔ نور الدین کے بعد اس کا بیٹا مسلمانوں کا نیا بادشاہ بنا، لیکن یہاں مسئلہ یہ تھا کہ نور الدین کے اس بیٹے کی عمر صرف اور صرف 11 سال تھی۔ جب نور الدین جیسے بادشاہ کے بعد یہ 11 سال کا بچہ اس کے تخت پر بیٹھا، یہ دیکھ کر نور الدین کی پوری ایمپائر میں سارے گورنروں کی آپس میں لڑائی شروع ہوئی کہ کون اس چھوٹے سے بچے کو قابو کر کے اس پوری ایمپائر کا بادشاہ بنے گا۔ اور ایک بار پھر مسلمان آپس میں لڑنے لگے اور آہستہ آہستہ یہ لڑائی اتنی بڑھ گئی کہ ایون فلسطین کے کروسیڈرز نے بھی ایک بار مسلمانوں پر حملے کی کوشش کی۔ اب جب مسلمانوں کے حالات اتنے خراب تھے، یہ دیکھ کر نور الدین کی بیوی عصمت خاتون کو سمجھ آئی کہ اگر ایسا ہی چلتا رہا تو سلطان نور الدین کا فلسطین کو فتح کرنے کا خواب کبھی پورا نہیں ہو سکے گا۔ اسی لیے اس عورت نے حالات کو ٹھیک کرنے کے لیے فوراً ایک لیٹر لکھا۔ عصمت خاتون کی طرف سے مصر کے گورنر صلاح الدین کے نام، آپ کے سلطان نور الدین اس دنیا سے جا چکے ہیں اور ان کے جانے کے بعد ان کے گورنروں نے ان کے تخت کے لیے جنگیں شروع کر دی ہیں، اور اگر صحیح چلتا رہا تو نور الدین کا خواب کبھی پورا نہیں ہو سکے گا۔ تو اب اس سے پہلے کہ یہ دھوکے باز لوگ اس تخت پر بیٹھے، آپ فوراً آ کر اس سلطنت اور نور الدین کے بیٹے کو بچائیں۔ اور یہ لیٹر لکھتے ہی اس نے یہ لیٹر سیدھا ایجپٹ کے گورنر صلاح الدین کے پاس بھیجا۔ اب یہاں سے بہت دور صلاح الدین ایجپٹ میں آرام سے بیٹھا ہوا تھا اور اسے ان حالات کا کچھ پتہ نہیں تھا۔ جیسے یہ لیٹر صلاح الدین کے پاس پہنچا اور اس نے یہ لیٹر پڑھا، یہ دیکھ کر کہا جاتا ہے صلاح الدین کو بہت غصہ آیا۔ صلاح الدین نے فوراً نور الدین کی بیوی کی طرف اس لیٹر کا جواب بھیجا اور کہا نور الدین کی موت کی خبر میرے لیے کسی طوفان سے کم نہیں ہے۔ اسی کے ساتھ صلاح الدین نے کہا کہ جس نے بھی نور الدین کے بعد مسلمانوں کی اس ایمپائر کو کمزور کرنے کی کوشش کی، میں وہاں خود آ کر ایک ایک سے بدلہ لوں گا۔ اسی کے ساتھ صلاح الدین اپنی فوج لے کر فل سپیڈ نور الدین کے کیپٹل دمشق کی طرف روانہ ہوا۔ اس سے پہلے جو سارے گورنرز آپس میں لڑ رہے تھے، اب صلاح الدین کے آنے کی خبر سن کر سارے گورنروں کی ٹانگیں کانپنے لگی۔ کچھ کیپٹل چھوڑ کر بھاگ گئے، کچھ نے ہتھیار پھینک کر سرنڈر کر دیا، اور آخر جیسے ہی صلاح الدین دمشق کی گیٹ کے سامنے پہنچا، بغیر کسی بھی شور شرابے کے دمشق کے لوگوں نے صلاح الدین کے لیے گیٹس کھول دیے۔ صلاح الدین دمشق انٹر ہوا اور اس طرح صلاح الدین ایک قطرہ بھی خون کا بہائے بغیر صرف 37 سال کی ایج میں پوری دنیا کا سب سے طاقتور بادشاہ بنا۔ اس طرح اس پورے علاقے کا کنٹرول صلاح الدین ایوبی کے ہاتھ میں آیا۔ ایون مکہ اور مدینہ بھی صلاح الدین کے کنٹرول میں تھے۔ اب جب یہاں صلاح الدین سلطان بنا، کروسیڈرز نے صلاح الدین ایوبی کے ساتھ ایک ایگریمنٹ کی کہ آنے والے کئی سالوں تک مسلمان اور کرسچنز ایک دوسرے پر حملہ نہیں کریں گے۔ اب صلاح الدین چاہتا تو یہ ایگریمنٹ پھاڑ کر جیروسلم پر اسی وقت حملہ کر سکتا تھا، کیونکہ صلاح الدین کو اچھی طرح پتا تھا کہ جیروسلم کرسچنز کی سب سے ہولی سٹی ہے اور وہ اسے ڈیفینڈ کرنے کے لیے اپنے خون کے آخری قطرے تک لڑیں گے۔ اسی لیے صلاح الدین نے یہ ایگریمنٹ سائن کر لی اور جیروسلم پر حملے سے پہلے صلاح الدین نے اپنا رخ مسلمانوں کی طرف کیا کہ وہ مسلمانوں کی آپس کی جنگیں ختم کر کے مسلمانوں کو یونائٹ کر سکے، جس کے بعد صلاح الدین کی فوجیں ہر طرف پھیل گئی
اور ایک کے بعد ایک قلعہ فتح کرنے لگے۔ اسی کے ساتھ صلاح الدین نے ہر طرف بڑے بڑے مسلمان اسکالرز کو پھیلا دیا تاکہ یہ اسکالرز جا کر مسلمانوں کی ینگ جنریشن کو موٹیویٹ کرے کہ وہ مسلمانوں کی آپس کی جنگیں چھوڑ کر فلسطین کے بارے میں سوچے، جس سے آہستہ آہستہ ینگ مسلمانوں کے ذہنوں میں ایک بہت بڑا چینج آنے لگا۔ اور کہا جاتا ہے آہستہ آہستہ صلاح الدین کی وجہ سے مسلمان دنیا میں ایک وقت ایسا بھی آیا کہ ہر مسلمان کی زبان پر صرف 2 ہی ورڈز تھے، جیروسلم اور جنگ۔ تو اب اس طرح جب صلاح الدین ہر طرف مسلمانوں کو یونائٹ کرنے کی کوشش کر رہا تھا، اچانک ایک دن جب صلاح الدین ایک جنگ کے دوران اپنے کیمپ میں تھا، اچانک کیمپ کے باہر کچھ آوازیں آئیں۔ 3 خطرناک حشاشین صلاح الدین کی پوری فوج اور اس کی پوری سیکیورٹی کو چکما دے کر کسی طرح دنیا کے سب سے طاقتور آدمی صلاح الدین کے کیمپ کے اندر گھس گئے۔ ایک نے سیدھا جا کر صلاح الدین کے سر پر حملہ کیا، لیکن صلاح الدین اپنی ہیلمٹ کی وجہ سے بچ گیا۔ یہ سن کر صلاح الدین کے گارڈز اندر آئے اور پھر صلاح الدین اور گارڈز نے مل کر تینوں حشاشین کو مار ڈالا۔ کہا جاتا ہے جب تیسرا اسیسن زمین پر اپنی آخری سانسیں لے رہا تھا، تب بھی اپنے آخری مومنٹس میں بھی وہ اپنے بلیڈ سے صلاح الدین کو مارنے کی کوشش کر رہا تھا، جس سے صلاح الدین کے چہرے پر زخم بھی لگا۔ یہ سب دیکھ کر کہا جاتا ہے صلاح الدین اپنے کیمپ میں کچھ دیر بالکل شوق میں بیٹھا ہوا تھا اور وہ حیران تھا کہ آخر یہ حشاشین کس طرح کے وحشی اور درندے لوگ ہیں۔ خیر، صلاح الدین وہ واحد بندہ تھا جس نے اب حشاشین سے بھی اپنی جان بچا لی تھی۔ یہ واقعہ صلاح الدین کے لیے بہت ہی شاکنگ تھا، اسی لیے صلاح الدین نے اپنی پوری سیکیورٹی بدل دی اور اس واقعے کے بعد اپنی پوری فوج کا رخ ان حشاشین کے ہیڈ کوارٹرز کی طرف کیا اور صلاح الدین حشاشین کے بڑے بڑے قلعوں کو گرانے لگا۔ صلاح الدین نے ہزاروں حشاشین کو مار ڈالا، لیکن پھر بھی صلاح الدین انہیں دنیا سے ختم نہیں کر سکا۔ آخر ان حشاشین کو آگے جا کر دنیا کے ایک بہت بڑے بادشاہ نے ہمیشہ کے لیے ختم کر دیا، اور وہ اس لیے کیونکہ یہ بادشاہ ان حشاشین سے بھی زیادہ وحشی تھا، اور اس کا نام تھا چنگیز خان۔ اب آخر صلاح الدین کے پاس اتنی طاقت آ چکی تھی کہ وہ بالکل تیار تھا کہ وہ فلسطین پر حملہ کرے اور 400 سال بعد فلسطین کو اسی طرح فتح کرے جس طرح خلیفہ عمر بن خطاب نے فتح کیا تھا۔ تو اب صلاح الدین صرف ایک بہانے اور موقع کا انتظار کر رہا تھا، اور آخر ایسا ہی ہوا۔ ایک بہت بڑا قافلہ مسلمانوں کے کیپٹل دمشق سے حج کرنے کے لیے مکہ کی طرف جا رہا تھا، لیکن جیسے یہ قافلہ فلسطین پہنچا، اس قافلے پر ایک بہت ہی ظالم بادشاہ نے حملہ کر دیا، قافلے کا سارا مال لوٹ لیا اور قافلے کے لوگوں کو ٹارچر کرنے لگا، یہاں تک کہ اس نے عورتوں کو بھی نہیں چھوڑا۔ لیکن یہ اس آدمی کی بہت بڑی غلطی تھی، کیونکہ اس قافلے کے اندر پورے مسلمان دنیا کی سب سے پاورفل عورت بھی تھی۔ اس ظالم آدمی کا نام رینالڈ ڈی شیٹلون تھا۔ ایک آدمی یہ خبر لے کر واپس دمشق پہنچا، اور دمشق پہنچتے ہی وہ سیدھا بادشاہ کے دربار پہنچا اور اس نے بادشاہ کو بتایا کہ کس طرح اس ظالم آدمی نے آپ کی بہن اور مسلمانوں پر ظلم کیے ہیں۔ یہ سن کر صلاح الدین کو بہت غصہ آیا اور اس نے فوراً رینالڈ کی طرف حکم بھیجا کہ وہ اسی وقت ان قیدیوں کو چھوڑ دے، لیکن رینالڈ اتنا بے شرم آدمی تھا، اس نے جواب کیا بھیجا پتہ ہے؟ رینالڈ نے صلاح الدین سے کہا، جاؤ اور اپنے پیغمبر محمد سے کہو کہ وہ ان قیدیوں کو مجھ سے چھڑائے۔ اب یہ بات سن کر کہا جاتا ہے
सलाह उद्दीन का गुस्सा कंट्रोल से बाहर हो चुका था और यहीं पर सलाह उद्दीन ने कसम खाई कि इस रेनाल्ड का सर मैं अपने हाथों से काटूंगा। इसी के साथ सलाह उद्दीन ने अपनी पूरी एम्पायर में खबर भेजी और हुक्म दिया कि पूरी फौज जंग के लिए रेडी हो जाए। जैसे ही मुसलमानों की फौज जमा हुई, सलाह उद्दीन इस पूरी फौज को लेकर फलस्तीन की तरफ रवाना हुआ। जैसे ही सलाह उद्दीन की फौज फलस्तीन एंटर हुई, सबसे पहले उन्होंने इस किले पर हमला किया और इस किले को घेर लिया। ये एक ऐसा किला था जिसके पीछे साफ पानी का एक बहुत बड़ा तालाब था। जैसे ही मुसलमानों की फौज यहां पहुंची, वहां जेरूसलम में भी क्रूसेडर्स का अब नया बादशाह आ चुका था और उसने भी क्रिश्चियंस की फौज को रेडी होने का हुक्म दिया। और जैसे ही फौज तैयार हुई, जेरूसलम का बादशाह ये फौज लेकर सलाह उद्दीन की तरफ रवाना हुआ। लेकिन अब यहां मसला यह था कि इस क्रूसेडर फौज ने जुलाई के महीने में फलस्तीन के गर्म डेजर्ट को क्रॉस करके सलाह उद्दीन तक पहुंचना था और ऊपर से इस पूरे रास्ते में इस इतनी बड़ी फौज के लिए बहुत ही कम पानी के कुएं थे। इसीलिए जाने से पहले क्रूसेडर्स के बादशाह ने अपने सारे जनरल्स की मीटिंग बुलाई और अपने इन जनरल से पूछा कि हमें क्या करना चाहिए। जहां कुछ समझदार जनरल्स ने कहा कि हमें इस गर्म डेजर्ट में मरने के बजाय यहीं पर बैठकर सलाह उद्दीन का इंतजार करना चाहिए। लेकिन ये सुनकर इनका वही जालिम गवर्नर रेनाल्ड चीख उठा और कहा कि नहीं, बल्कि हमें खुद जाकर सलाह उद्दीन पर हमला करना चाहिए, क्योंकि खुदा की मदद हमारे साथ है। और वैसे भी वहां किले के पास पानी का इतना बड़ा तालाब है कि वहां पहुंचकर हम सब आराम से पानी पी लेंगे। आखिर इस मीटिंग में रेनाल्ड की बात मानी गई और क्रूसेडर्स जुलाई के महीने में इस गर्म डेजर्ट को क्रॉस करने लगे और बगैर किसी पानी के इसी तरह ये फौज डेजर्ट में चलती रही। लेकिन इन सब के दिलों में एक ही उम्मीद थी कि इस रास्ते के एंड में ये सब उस तालाब से पानी पी सकेंगे। आखिर कई दिनों तक इसी तरह सफर करके ये फौज तालाब के करीब पहुंच गई। इस फौज को दूर से तालाब दिखने लगा, लेकिन जैसे ये फौज थोड़ी आगे बढ़ी, इस फौज के हर सोल्जर ने देखा कि इनके और तालाब के दरमियान सुल्तान सलाहुद्दीन की पूरी फौज खड़ी है। असल में इससे पहले सलाहुद्दीन को अच्छी तरह पता था कि जब ये क्रूसेडर्स यहां पहुंचेंगे, ये बहुत ही थके हुए और प्यासे होंगे। इसीलिए सलाहुद्दीन ने पहले से अपनी पूरी फौज को पानी के सामने खड़ा कर दिया था। तो अब अगर इन क्रूसेडर्स ने पानी पीना था तो उन्हें पहले सलाहुद्दीन की फौज से गुजर कर जाना था। इसीलिए इन प्यासे क्रूसेडर्स ने मुसलमानों पर हमला कर दिया। क्रिश्चियंस की फौज मुसलमानों से बड़ी थी, इसीलिए यहां पर हित्तीन की जमीन पर एक बहुत बड़ी और खतरनाक जंग शुरू हुई और क्रूसेडर्स कोशिश कर रहे थे किसी तरह वो उस पानी तक पहुंच जाए, लेकिन सलाहुद्दीन ने उन्हें ऐसा करने नहीं दिया और आहिस्ता आहिस्ता सलाहुद्दीन की फौज क्रिश्चियंस को घेरने लगी। कहा जाता है ये सब कुछ ऊपर से सलाहुद्दीन अयूबी देख रहा था। जैसे ही मुसलमानों की फौज ने उन्हें घेरा, सलाहुद्दीन के बेटे ने उनसे कहा कि अब्बा जान मुबारक हो, आप ये जंग जीत रहे हैं। लेकिन सलाहुद्दीन ने अपने बेटे से कहा नहीं, जब तक उनके बादशाह का कैंप अपनी जगह पर खड़ा है, हम ये जंग नहीं जीते। वहां जंग में मुसलमान और भी क्रिश्चियंस को पीछे धकेलने लगे और जंग के दरमियान झाड़ियों को आग लगाने से हर तरफ धुआं फैला हुआ था। ये देखकर सलाहुद्दीन के बेटे ने उनसे दोबारा कहा, अब्बा जान मुबारक हो, हम जीत रहे हैं। लेकिन सलाहुद्दीन ने फिर वही बात कही कि जब तक बादशाह का कैंप खड़ा है, हम नहीं जीते। आखिर मुसलमानों की फौज ने ऑर्गेनाइज होकर क्रिश्चियंस को हर तरफ से घेर लिया और कुछ ही देर में हजारों क्रूसेडर्स मरने लगे और आहिस्ता आहिस्ता मुसलमानों ने उनके बादशाह को भी घेर लिया। यह देखकर सलाहुद्दीन के बेटे ने तीसरी बार कहा कि अब्बा जान आप जंग जीत रहे हैं। लेकिन सलाहुद्दीन ने कहा नहीं, जब तक बादशाह का वो और जैसे ही सलाहुद्दीन यहां तक पहुंचा, अचानक बादशाह का कैंप गिर गया। ये देखते ही सलाहुद्दीन ने आंखें बंद की और जमीन पर गिर गया और अल्लाह को सजदा किया
और कहा अब हम ये जंग जीत चुके हैं। इस तरह मुसलमानों ने क्रूसेडर्स की पूरी फौज तबाह कर दी और जो लोग जिंदा बच गए मुसलमान उन्हें कैदी बनाने लगे। इन्हीं कैदियों में मुसलमानों ने क्रूसेडर्स के बादशाह को भी पकड़ लिया और सबसे बड़ी बात यह थी रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की गुस्ताखी करने वाला रेनॉल्ड भी मुसलमानों के हाथ जिंदा आया। जैसे ही सलाहुद्दीन को पता चला उसने फौरन बादशाह और रेनॉल्ड को अपने पास अपने कैंप बुलाया और जब सलाहुद्दीन ने देखा कि दोनों को प्यास लगी हुई है, यह देखकर सलाहुद्दीन ने बादशाह को एक प्याले में पानी या जूस दिया। बादशाह ने इस प्याले से खुद भी पिया और फिर यह प्याला रेनॉल्ड को दे दिया। अब उस जमाने का कल्चर यह था कि जब भी कोई बादशाह किसी को कुछ ऑफर करता था इसका मतलब यह था कि बादशाह ने उसे माफ कर दिया है। लेकिन अब जब रेनॉल्ड ने भी इस प्याले से पिया, यह देखकर सलाहुद्दीन को गुस्सा आया और उसने गुस्से में रेनॉल्ड से कहा कि हम अपने मेहमानों का बहुत ख्याल रखते हैं लेकिन तुम मेरे मेहमान नहीं हो और यह प्याला मैंने तुम्हें नहीं बल्कि तुम्हारे बादशाह ने दिया है। और फिर सलाहुद्दीन ने रेनॉल्ड से कहा कि तुम वो आदमी हो जिसने हमारे पैगंबर मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की गुस्ताखी की थी और अब मैं पूरी उम्मत की तरफ से तुमसे इसका बदला लूंगा। लेकिन सलाहुद्दीन में सब्र भी इतना ज्यादा था कि रेनॉल्ड को मारने से पहले सलाहुद्दीन ने उसे कहा कि गुस्ताखी तो तुमने की है लेकिन अगर तुम इस्लाम कबूल करके तौबा कर लो तो मैं तुम्हें माफ कर दूंगा। लेकिन ऑफ कोर्स रेनॉल्ड ने कहा नहीं। इसी के साथ सलाहुद्दीन ने अपनी तलवार निकाली और एक ही बार में रेनॉल्ड का सर काटकर अपनी कसम पूरी कर दी। लेकिन फिर भी सलाहुद्दीन इतने गुस्से में था कि उसने रेनॉल्ड की लाश पकड़ी और उसे घसीटकर बादशाह के सामने लेकर आया। कहा जाता है यह देखकर बादशाह कांपने लगा क्योंकि उसे लगा कि अब अगली बारी उसकी होगी। लेकिन सलाहुद्दीन ने बादशाह से कहा रिलैक्स, तुम्हें मैं कुछ नहीं कहूंगा। हमारा यह रिवाज नहीं कि एक बादशाह दूसरे बादशाह को मारे। इस तरह सलाहुद्दीन ने क्रूसेडर्स की पूरी फौज को एक ही वार में खत्म कर दिया था और अब बगैर कोई टाइम जाया किए सलाहुद्दीन अपनी पूरी फौज लेकर पैगंबरों के शहर जेरूसलम की तरफ रवाना हुआ। अब वहां जेरूसलम में बच्चे बच्चे को इस बात का अच्छी तरह पता था कि आगे उनके साथ क्या होने वाला है और सब जेरूसलम की दीवारों पर खड़े होकर सिर्फ सलाहुद्दीन की फौज का इंतजार कर रहे थे। आखिर जेरूसलम की दीवार से एक आदमी ने दूर से एक मुसलमान सोल्जर देखा और कहा सलाहुद्दीन पहुंच चुका है। लेकिन बाकियों ने उसे कहा कि ये तो सिर्फ एक आदमी है। लेकिन उसने कहा नहीं, सलाहुद्दीन पहुंच चुका है। सलाहुद्दीन की फौज ने आते जेरूसलम को चारों तरफ से घेर लिया। अब यहां सबसे बड़ा मसला यह था जेरूसलम का बादशाह सलाहुद्दीन की कैद में था। मतलब जेरूसलम शहर का अब कोई लीडर नहीं था। इसीलिए जेरूसलम के लोगों ने वहीं पर अपना एक नया बादशाह बनाया, बेलियन। यह नया बादशाह बेलियन एक बहुत ही ज़हीन आदमी था। इसके पास बहुत थोड़ी सी फौज थी लेकिन बेलियन के लिए सब अपनी जान देने के लिए तैयार थे। यह देखकर सलाहुद्दीन ने इस जनरल की तरफ एक मैसेज भेजा और कहा यह शहर जेरूसलम हम मुसलमानों और तुम क्रिश्चियंस के लिए सबके लिए एक होली सिटी है। इसीलिए मैं नहीं चाहता कि यहां हम कोई खून बहाए। तुम्हें भी पता है ये जंग तुम जीत तो नहीं सकते, तो अब अच्छा यही होगा कि हथियार फेंको और सरेंडर कर दो। लेकिन जेरूसलम के इस नए बादशाह ने सलाहुद्दीन की बात नहीं मानी। तो ऑफ कोर्स क्या होना था, सलाहुद्दीन की फौज ने फुल ताकत से हमला किया। लेकिन जेरूसलम के अंदर क्रिश्चियंस भी बहादुरी से लड़ रहे थे। मुसलमान इसलिए बहादुरी से लड़ रहे थे कि पिछले ऑलमोस्ट 90 इयर्स से जेरूसलम की मस्जिद अक्सा में कोई अजान नहीं दी गई थी, बल्कि मस्जिद अक्सा को इन्होंने एक घोड़े बांधने की जगह बनाई थी। और पिछले 90 इयर्स में ये मुसलमानों के पास पहला मौका था कि वो इस शहर को दोबारा फतह करें। लेकिन सामने क्रिश्चियंस इसलिए बहादुरी से लड़ रहे थे क्योंकि उन्हें पता था कि 90 साल पहले जब इन्होंने इस शहर को फतह किया था तो उन्होंने मुसलमानों पर कितना जुल्म किया था। 1 लाख मुसलमानों को मारा था। तो अब इन क्रिश्चियंस का ख्याल था कि अगर मुसलमान इस सिटी को फतह करेंगे
वो भी हमसे एक एक मुसलमान का बदला लेंगे। इसीलिए दोनों फौजें अपनी फुल ताकत के साथ खून के आखिरी कतरे तक लड़ रहे थे। अगले 5 दिन तक सलाहुद्दीन की तोपें इसी तरह हमला करती रही और आखिर 5 दिन की सख्त लड़ाई के बाद फाइनली सलाहुद्दीन की एक तोप ने जेरूसलम की दीवार का एक हिस्सा गिरा दिया। और इस दीवार के गिरते ही जेरूसलम के अंदर सबको समझ आ गई कि अब सलाहुद्दीन को रोकना इम्पॉसिबल है। इसीलिए जेरूसलम के अंदर से उनके बादशाह ने सलाहुद्दीन की तरफ एक पैगाम भेजा कि मैं जेरूसलम का बादशाह सलाहुद्दीन के साथ मिलना चाहता हूं। सलाहुद्दीन ने यह ऑफर एक्सेप्ट की और इन दोनों लीडर्स की मीटिंग शुरू हुई। सबसे पहले सलाहुद्दीन ने बेलियन से पूछा कि बताओ तुम्हारा क्या इरादा है? शहर कब हमारे हवाले करोगे? बेलियन ने सलाहुद्दीन को क्लियरली बता दी कि हम जेरूसलम को इतनी आसानी से जाने नहीं देंगे, बल्कि हम सब अपने खून के आखिरी कतरे तक आपसे लड़ेंगे और अगर फिर भी हम ना जीते तो हम इस पैगंबरों के शहर जेरूसलम को आग लगा देंगे, जिससे आपकी मस्जिद अक्सा भी नहीं बचेगी। सलाहुद्दीन ने बेलियन से पूछा कि अगर तुम इस तरह हर चीज को आग लगाओगे तो उससे तो तुम्हारा चर्च भी जल जाएगा। जिस पर बेलियन ने कहा कि मुझे किसी भी चीज की कोई परवाह नहीं है, चाहे जो भी हो, मैं इस पूरे शहर को आग लगा कर रहूंगा। क्योंकि बेलियन को पता था अगर ये शहर उसने सरेंडर कर दी, सलाहुद्दीन इस शहर के हर क्रिश्चियन को मार डालेगा। तो अब बेलियन की बातें सुनकर सलाहुद्दीन ने थोड़ा सोचा और फिर बेलियन को एक ऐसी ऑफर दी जो वो कभी सोच भी नहीं सकता था। सलाहुद्दीन ने बेलियन से कहा कि मैं जेरूसलम फतह करके इसके अंदर हर क्रिश्चियन को माफ कर दूंगा, जेरूसलम में हर चर्च का अच्छे से ख्याल रखूंगा और अगर कोई भी क्रिश्चियन जेरूसलम को छोड़कर जाना चाहे वो सिर्फ थोड़ा सा टैक्स देकर जेरूसलम से बगैर किसी खतरे के जा सकेगा। ये सुनकर बेलियन बिल्कुल हैरान रह गया, क्योंकि उसे पता था कि इससे 90 इयर्स पहले जब क्रिश्चियंस ने इस शहर पर कब्जा किया था, उन्होंने यहाँ के हर मुसलमान को मार डाला था, मस्जिद अक्सा को घोड़े बांधने की जगह बना दी थी और पूरे जेरूसलम शहर को मुसलमानों के खून से लाल कर दिया था। और अब सलाहुद्दीन वो सब कुछ भुलाकर हम सारे क्रिश्चियंस को माफ करने के लिए तैयार है। और आखिर वो बेलियन जो इससे पहले जेरूसलम को जलाने वाला था, अब सलाहुद्दीन की बातें सुनकर उसने सलाहुद्दीन से कहा कि अगर आपकी यही ऑफर है तो फिर मैं जेरूसलम आपके सामने सरेंडर करता हूं। Then under these terms I surrender Jerusalem. इसी के साथ आखिर 90 इयर्स बाद मुसलमान दोबारा जेरूसलम एंटर हुए। इससे आगे जो हुआ वो ऑलमोस्ट वैसा ही था कि जब इससे 500 साल पहले रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम सहाबा के साथ मक्का के शहर एंटर हुए थे। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने मक्का फतह करके उन सारे लोगों को माफ कर दिया था जो बहुत सालों से मुसलमानों पर जुल्म कर रहे थे। इस दिन फतह मक्का के बारे में सलाहुद्दीन ने बचपन से पढ़ा था। इसीलिए अब जब वो मुसलमानों को लेकर जेरूसलम एंटर हुए, सलाहुद्दीन ने आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सुन्नत को फॉलो करते हुए जेरूसलम के हर क्रिश्चियन को माफ कर दिया और जेरूसलम की हर गली में ऐलान कराए कि आप सब माफ कर दिए गए हो। जिसके बाद सलाहुद्दीन सीधा मस्जिद अक्सा की तरफ गया और मस्जिद अक्सा को साफ करके इधर वही मिंबर रखवाया जो इससे बहुत साल पहले सलाहुद्दीन के मास्टर नूरुद्दीन ने बनाया था। 90 साल बाद मस्जिद अक्सा में दोबारा आजान दी गई और एक बार फिर मुसलमान सफों में खड़े हुए और सुल्तान सलाहुद्दीन ने सबको नमाज पढ़ाई। अब जब जेरूसलम आजाद हो चुका था, आहिस्ता आहिस्ता क्रूसेडर्स थोड़े से पैसे देकर अपने आप को आजाद करा रहे थे और फिर जेरूसलम छोड़कर जा रहे थे और सलाहुद्दीन भी बहुत सारे लोगों को बगैर पैसों के माफ कर रहा था। आहिस्ता आहिस्ता सलाहुद्दीन ने ऐलान कराया कि बूढ़े क्रिश्चियंस को पैसे देने की कोई जरूरत नहीं, बच्चों को भी कोई पैसे देने की जरूरत नहीं और फिर औरतों को भी बगैर पैसों के आजाद करने लगा।
ये सब देखकर सलाहुद्दीन के कुछ जनरल्स बिल्कुल भी खुश नहीं थे। आखिर सलाहुद्दीन के सामने बहुत सारे ऐसे जवान लड़के लाए गए जिन्होंने मुसलमानों के खिलाफ जंगें भी की थी, और इन लड़कों के पास अपने आप को आजाद करने के लिए कोई पैसा नहीं था। तो अब सलाहुद्दीन ने इन्हें गुलाम बनाने के बजाय सलाहुद्दीन वापस अपने कैंप के अंदर गया, और कैंप के अंदर सलाहुद्दीन का अपना पर्सनल जितना भी सोना पड़ा था उसे लेकर बाहर आया, और फिर अपने पैसों से एक एक क्रिश्चियन को आजाद कराने लगा। ये देखकर सलाहुद्दीन का भाई भी अपना सोना लेकर आया, और उसने 1000 क्रिश्चियंस को आजाद किया। आगे जाकर इन्हीं क्रिश्चियंस ने सलाहुद्दीन की ये बातें पूरी यूरोप में फैलाई, जिसकी वजह से आज तक पूरा यूरोप सलाहुद्दीन को एक हीरो मानता है। Saladin, protect the Christian churches. And Saladin goes, I don't care. We're not massacred. They are. They do this. We don't. और सिर्फ यही नहीं, बल्कि कहा जाता है एक टाइम ऐसा भी था कि सलाहुद्दीन एक क्रिश्चियन औरत के बच्चे को ढूंढने के लिए जेरूसलम के बाजारों में खुद फिर रहा था। अब जब ये सारे क्रिश्चियन जेरूसलम को छोड़कर जा रहे थे, इन क्रिश्चियंस में जेरूसलम का लीडर बेलियन भी था। लेकिन जाने से पहले सलाहुद्दीन ने उसे अपने पास बुलाया और उसे कहा कि आप सब जेरूसलम छोड़कर जा तो रहे हैं, लेकिन याद रखें ये सिटी हमारी तरह आपके लिए भी होली सिटी है, और आप सारे क्रिश्चियंस जब भी दोबारा जेरूसलम आना चाहे, जेरूसलम के दरवाजे हमेशा आपके लिए खुले होंगे। इस तरह एक बार फिर सलाहुद्दीन की लीडरशिप में मुसलमान, क्रिश्चियंस और यहूदी सब मिलकर बिल्कुल अमन के साथ जेरूसलम में रहने लगे। इस तरह खलीफा उमर रज़ियल्लाहु अन्हु के बाद सुल्तान सलाहुद्दीन ने एक बार फिर जेरूसलम फतह कर लिया, जो मुसलमानों के लिए तो एक बहुत ही खुशी और जश्न की बात थी। लेकिन यहां से बहुत दूर यूरोप में हर तरफ मातम छाया हुआ था, बल्कि लोग इतने शौक में थे कि कहा जाता है जब मुसलमानों की जीत की खबर यूरोप के पोप तक पहुंची, पोप इस खबर के कुछ ही दिन बाद मर गया। इसीलिए नए पोप ने आते ही दोबारा पूरे यूरोप में ऐलान किया कि हम फलस्तीन को इतनी आसानी से नहीं जाने दे सकते, बल्कि हम सब मिलकर सलाहुद्दीन से बदला लेंगे। और इस नई जंग के लिए पोप ने एक बहुत बड़ी फौज बनाना शुरू की, बल्कि इस फौज को फंड करने के लिए पोप ने यूरोप की गरीब आवाम पर एक नया टैक्स लगाया, जिसका नाम था सलादिन टैक्स। मतलब यूरोप का हर आदमी अपने पैसों का 10% पोप को देगा, ताकि वो सलादिन से दोबारा फलस्तीन छीन सके। और जैसे ये फौज तैयार हुई, यूरोप का सबसे बड़ा बादशाह रिचर्ड द लायन हार्ट ये फौज लेकर फलस्तीन की तरफ रवाना हुआ, और आखिर बड़ी बड़ी कश्तियों में ये फौज फलस्तीन पहुंची, और एक बार फिर फलस्तीन में एक बहुत बड़ी जंग शुरू हुई, जिसके बाद अगले 5 साल तक सलाहुद्दीन इसी तरह जेरूसलम को डिफेंड करता रहा। लेकिन आखिर 5 साल तक लड़ने के बाद भी क्रूसेडर सलाहुद्दीन से ये जंग नहीं जीत सके, और आखिर 5 साल बाद क्रूसेडर्स ने हार मान ली और सिर्फ 2-3 किलो के अलावा पूरा फलस्तीन खाली करके वापस यूरोप की तरफ चले गए। अब जब सलाहुद्दीन ने बार बार यूरोप के बादशाहों को हरा दिया था, ये देखकर सलाहुद्दीन ने अपने जनरल से कहा कि अब मेरा इरादा ये है कि मैं फलस्तीन के बाद सीधा यूरोप की तरफ बढ़ूं और आहिस्ता आहिस्ता पूरे यूरोप को फतह करूं। लेकिन अब जब सलाहुद्दीन यूरोप पर हमले की तैयारी कर रहा था, उसके सिर्फ 1 साल बाद अचानक सलाहुद्दीन की तबीयत खराब होने लगी और सलाहुद्दीन की जिंदगी के आखिरी दिन करीब आने लगे। कहा जाता है सलाहुद्दीन ने मरने से पहले अपने भाई और बेटों को बुलाया और उनसे कहा, याद रखना मैंने जिंदगी में जो भी किया है सिर्फ और सिर्फ अल्लाह को खुश करने के लिए किया है। और फिर कहा, मेरे बेटों याद रखना मेरे बाद मुसलमानों पर जुल्म मत करना। और इस तरह सुल्तान सलाहुद्दीन अय्यूबी इस दुनिया से चले गए। कहा जाता है सलाहुद्दीन की मौत की खबर पूरी दुनिया में फैल गई और मुसलमान ऐसे रो रहे थे कि कोई आम बादशाह नहीं बल्कि कोई अजीम खलीफा दुनिया से गया हो। फौत होने के बाद जब सलाहुद्दीन के माल का हिसाब लगाया गया, सलाहुद्दीन के पास एक सोने के सिक्के और कुछ सिल्वर कॉइन्स के अलावा और कुछ भी नहीं था, जिसके बाद सुल्तान सलाहुद्दीन को उसी के कैपिटल दमिश्क में दफना दिया गया।
اور صلاح الدین کی قبر آج بھی اسی طرح موجود ہے. صلاح الدین نے فلسطین کو ایسے فتح کیا کہ آنے والے کئی صدیوں تک صرف مسلمان نہیں بلکہ یورپ کے کرسچنز بھی صلاح الدین کو ایک ہیرو مانتے تھے. اور خلیفہ عمر رضی اللہ عنہ کے بعد اب صلاح الدین نے فلسطین ایسے فتح کیا تھا کہ اگلے 700 ایئرز تک کوئی بھی مسلمانوں سے دوبارہ فلسطین نہیں چھین سکا. لیکن آخر 700 سال بعد جب فلسطین پر عثمانیہ خلافت کا راج تھا، دنیا کی تاریخ کی سب سے بڑی جنگ شروع ہوئی، ورلڈ وار 1. اس ورلڈ وار میں عثمانیہ خلافت نے اس زمانے کی ایک سپر پاور جرمنی کا ساتھ دیا اور دونوں ساتھ مل کر جنگ لڑ رہے تھے. عثمانیہ خلافت نے یہ جنگ ورلڈ وار 1 بہت بہادری سے لڑی، لیکن آخر بہت کوشش کے بعد بھی عثمانیہ خلافت یہ جنگ ہار گئی اور آہستہ آہستہ عثمانیہ خلافت ٹوٹنے لگی اور آخر عثمانیہ سلطنت اتنی کمزور ہوئی کہ ان کے ہاتھ سے فلسطین ایک بار پھر چلا گیا، جس کے بعد فلسطین اس زمانے کی سب سے بڑی سپر پاور برٹش امپائر کے کنٹرول میں. اور عثمانیہ خلافت کو توڑنے کے بعد کہا جاتا ہے ایک دن ایک انگریز جنرل صلاح الدین کے شہر میں اس کی قبر کے پاس آیا اور پھر اس بے شرم جنرل نے صلاح الدین کی قبر کو لات ماری اور کہا صلاح الدین we are back. اسی طرح عثمانیہ خلافت کے ٹوٹنے کے کچھ ہی عرصے بعد فلسطین ایک بار پھر مسلمانوں کے ہاتھ سے چھین لیا گیا اور فلسطین میں پہلی بار ایک نئی ریاست بنی، اسرائیل. اور آج سے کچھ سال پہلے جب امریکہ نے مسلمان کنٹریز پر حملہ کیا، اس وقت کے امریکن پریزیڈنٹ جارج بش نے اس نئی جنگ کو بھی اسی طرح ایک کروسیڈ کا نام دیا. پچھلی بار جب فلسطین مسلمانوں سے چھینا گیا تھا، اسے پھر 90 ایئرز بعد سلطان صلاح الدین نے دوبارہ فتح کیا تھا. اس بار فلسطین کے جانے کے آلموسٹ 80 ایئرز پورے ہو چکے ہیں. ہو سکتا ہے آج ہم اتنے کمزور ہیں کہ ہم اپنا پرانا ریکارڈ بھی توڑ دیں، اور یا ہو سکتا ہے ایسا نہ ہو، کیونکہ کیا پتا آج بھی ایک صلاح الدین پیدا ہو چکا ہے. جو بھی ہو، ایک بات کلیئر ہے، ساری دنیا کے مسلمانوں کی نظریں اسی آدمی کی تلاش میں ہے جو خلیفہ عمر بن خطاب رضی اللہ عنہ اور سلطان صلاح الدین ایوبی کے بعد ایک بار پھر مسلمانوں کے لیے فلسطین فتح کرے گا. سبسکرائب.